अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुनैद राहिल JR एवरी की जानिब से। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप, आपके बर्ड्स और आपका शौक सलामत रहे। बोवंस ब्राउन फार्मिंग आप देख सकते हैं जी, माशाल्लाह से ब्राउन एग में दुनिया में सबसे ज़्यादा अंडे देने की सलाहियत रखने वाली मुर्गी है जी बोवंस ब्राउन। 96.5% तक प्रोडक्शन देती है। 60 से 70 ग्राम तक इसके अंडे का वज़न होता है जी। और अंडे का साइज़ भी आप चेक करें, माशाल्लाह से जंबो साइज़ का अंडा है जी। 60 से 70 ग्राम का जंबो साइज़ का अंडा देती है। मुझे व्हाट्सएप पर बहुत सारे दोस्तों के मैसेजेस आ रहे थे और काफ़ी सारे फार्मर्स का भी ये क्वेश्चन होता है जी कि हम बोवंस ब्राउन और लोहमन ब्राउन के अंडों को देसी अंडा कह सकते हैं या देसी अंडा या वलायती या फार्मी अंडा, ये किसको कहते हैं जी? कि हम किस अंडे को देसी कहें और किसको हम फार्मी कहें। आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे जी कि देसी अंडा कौन सा होता है और फार्मी अंडा कौन सा होता है। देसी अंडा और वलायती या फार्मी अंडा, ये टर्मिनोलॉजी आई कहाँ से, पहले तो इस बात को समझने की ज़रूरत है। आई एम नॉट कन्फर्म, लेकिन मेरे हिसाब से जो मुर्गियाँ हमने घरों में रखी हुई थी, शुरू से हम देखते आ रहे हैं ख़ुद अपनी आँखों से, वो जो अंडा देती है हम उसको कहते हैं जी कि ये अंडा देसी अंडा है, चूँकि अपने देश का अंडा है। और जो मुर्गी वलायत से, चूँकि इंग्लैंड को वलायत कहते थे और यूरोप को वलायत कहते हैं, वो जो मुर्गी हमने वहाँ से इंपोर्ट की है और इंपोर्ट करने के बाद उनको फार्मों में हम अंडा ले रहे हैं उनसे, उसको हमने फार्मी अंडा कह दिया। तो ये टर्मिनोलॉजी मेरे हिसाब से वहाँ से आई है कि देसी अंडा वो है जो हमने घरों में मुर्गियाँ रखी हुई हैं और वलायती या फार्मी अंडा वो है जो मुर्गी हमने बाहर से इंपोर्ट की हुई है। अब दरअसल बात ये है कि हमने पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा बर्ड तो तैयार नहीं किया था जो जेनेटिकली इस तरह से हो कि उसकी एग प्रोडक्शन अच्छी हो और वो फार्मर को एक अच्छा मुनाफा दे। तो पाकिस्तान में कोई ऐसी ब्रीड मौजूद नहीं थी, इसलिए हमें बाहर से बर्ड इंपोर्ट करना पड़ा और उससे एग लेने पड़े ताकि वो साल के 365 दिन में 300 प्लस एग्स दे सके। तो पाकिस्तान में चूँकि ऐसा कोई जेनेटिक सिस्टम नहीं है तो हमें बाहर से ब्रीड इंपोर्ट करनी पड़ती है। तो वो उसको हमने कह दिया जी कि ये वलायती या फार्मी अंडा है। अच्छा, ये तो वो बात है जो पाकिस्तान में एक आम मशहूर है, लेकिन इसका जो है वर्ल्ड लेवल पे जो अंडे को कैटेगराइज़ किया गया है उससे इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं आपको यहाँ ये बताता चलूँ कि अंडे को पूरी दुनिया में दो कैटेगरीज़ में तकसीम किया गया है। एक है वाइट एग और दूसरा है ब्राउन एग। अब जो ब्राउन एग है उसको पाकिस्तान में देसी कहा जाता है और जो वाइट एग है उसको फार्मी कहा जाता है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो हर वो मुर्गी जो ब्राउन एग दे रही है वो देसी है और जो वाइट दे रही है वो फार्मी है। तो इसका मतलब है कि बोवंस ब्राउन और लोहमन ब्राउन के जो अंडे हैं वो देसी अंडे हैं, उसको हम देसी अंडा कह सकते हैं। क्योंकि अगर हम गोल्डन मिस्री के अंडे को देसी कह सकते हैं तो ये तो उससे बहुत अच्छी ब्रीड है और इसके और उसके अंडे में तो बहुत फ़र्क होता है। मैं कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट वीडियो में आपको ये भी शो करा दूँ कोई वीडियो बना के कि देसी अंडे और फार्मी अंडे की पहचान क्या होती है और एक अंडे को देसी होने या उसके हेल्दी होने के लिए उसमें किस किस चीज़ों का होना ज़रूरी है। मैं इंशाल्लाह इस पर एक वीडियो बनाऊँगा तो आपको समझने में आसानी हो जाएगी कि देसी अंडा कौन सा है। अब इसके साथ एक और चीज़ भी आप लोगों को मैं क्लियर कर देता हूँ कि कुछ लोगों का ये ख़्याल है, वो ये सोचते हैं कि जो मुर्गियाँ हमने घरों में रखी हुई हैं वो जो फल सब्ज़ियाँ और जो वैसे चुग के जो चीज़ें खाती हैं घरों में, जो टुकड़े होते हैं, या आपने देखा होगा अक्सर मुर्गियाँ गली मोहल्लों में बाहर गंद पर और नालियों में जो मुंह मार रही होती हैं, वो पता नहीं कीड़े मकोड़े खाकर वो जो रखी हुई हैं मुर्गियाँ, वो जब अंडा देती हैं तो वो अंडा देसी है। और जो मुर्गियाँ फार्म में पल रही हैं उनको चूँकि कमर्शियल फीड यूज़ करवाते हैं तो वो अंडा जो है वो फार्मी होता है। अच्छा, अब एक चीज़ की यहाँ पर मुझे भी समझ नहीं आती कि गले सड़े फल और ख़राब सब्ज़ियाँ या गंद में से कुछ चुग कर खाने वाली चीज़ें
جب وہ برڈ کھائے گا تو کیا وہ ایک ہیلدی برڈ ہوگا؟ کیا آپ خود یا آپ اپنے بچوں کو گلے سڑے پھل کھانے کے لیے دیں گے؟ بالکل بھی نہیں دیتے، کیونکہ اس میں بیکٹیریا جراثیم ہوتے ہیں اور جس سے آپ کی صحت پر اثر پڑتا ہے۔ تو یہی چیز ہوتی ہے جی کہ جب وہ برڈ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر جو گھروں میں پالے جاتے ہیں وہ کبھی انڈا دیتے ہیں اور کبھی وہ ناغہ کرتے ہیں، وہ روزانہ ڈیلی بیسس پہ انڈے نہیں دے رہے ہوتے۔ اور آپ ایک اور چیز نوٹ کیجئے گا کہ جو مرغیاں گھروں میں پالی جاتی ہیں اور ان کو جو عام فیڈ جو کھانے کو ملتی ہے وہی وہ کھاتے ہیں، ان کا وزن بھی اتنا نہیں ہوتا۔ اس کی نسبت اگر آپ کسی بھی فارم کا وزٹ کرتے ہیں یا کسی بھی شیڈ کا وزٹ کرتے ہیں جہاں پر کمپنی کے بتائے ہوئے پورے پروٹوکولز کے ساتھ اور کمرشل فیڈ یوز کروائی جا رہی ہے، اس برڈ کو آپ دیکھیں گے وہ آپ کو ہیلدی بھی زیادہ لگے گا اور اس کا وزن بھی زیادہ ہوگا۔ اب ایک چیز یہاں پر اور قابل ذکر ہے، وہ یہ کہ کمرشل فیڈ کے بارے میں بھی لوگوں کا جو خیال ہے وہ تھوڑا سا غلط ہے کہ اس کو پتہ نہیں کیا چیز کھلائی جاتی ہے، کیا گند بلا کھلایا جاتا ہے جس کی وجہ سے یہ جلدی اور زیادہ انڈے دیتے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ لیئر کی فیڈ کو گوگل کریں گے، گوگل سرچ کریں گے کہ ایگ کی جو لیئر کی جو فیڈ ہے وہ اس کے انگریڈینٹس کیا کیا ہیں، تو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس میں 30% گندم ہے، 30% اس میں مکئی ہے اور 20% اس میں دلیا ہے، 10% جو ہے وہ مختلف قسم کے بیجز ہیں، بیج وغیرہ ہیں، اور 10% جو ہے وہ فش میٹ ہوتا ہے اور جس کے جو کیلشیم اور پروٹین کا ایک بہترین سورس ہے اس کو یوز کیا جاتا ہے۔ چونکہ مرغی کو انڈا دینے کے لیے سب سے زیادہ کیلشیم کی ضرورت ہوتی ہے، تو جو فیڈ کمرشل لیول پر یوز کی جاتی ہے اس کا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ فیڈ مل آپ کو وہ فارمولہ بنا کر دیتی ہے آپ کے برڈ کے لیے کہ جو اس کو ریکوائرڈ ہے، یعنی کہ لینگ فیڈ کے لیے کیلشیم کی ضرورت ہے تو فیڈ مل کا صرف اتنا کام ہے کہ وہ آپ کو اس فارمولے کے مطابق فیڈ تیار کر کے دے گی، اور اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی وجہ سے ہم کہہ سکیں کہ یار اس نے کچھ خراب چیز کھا لی ہے اور یہ اس سے انڈے آ رہے ہیں۔ اگر ایسی بات ہو تو آپ کا برڈ ہی بیمار ہو جائے گا اور فارمر کبھی بھی اپنا نقصان نہیں کرے گا۔ تو اس لیے جو کمرشل فیڈ استعمال کی جاتی ہے اس میں ساری کی ساری چیزیں ایسی ہیں جو عام گھروں میں بھی دیسی کھلائی جاتی ہیں، جیسے گندم بھی کھلائی جاتی ہے اور روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بنا کر وہ بھی دیے جاتے ہیں، اکثر اس کو ہلکا سا گرم کر کے دیا جاتا ہے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے۔ تو یہ چیزیں ہی ہیں، یہ دیسی چیزیں ہیں ساری کی ساری جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اور ایک آپ نے دیکھیں کہ جب ایک برڈ انڈا دے گا وہ اس صورت میں ہی دے گا جب اس کا انڈے کے لیے جو ریکوائرڈ کیلشیم اور پروٹین وغیرہ اس کو ضرورت ہے وہ پوری ہوں گی۔ اب چونکہ گھروں میں جو مرغیاں رکھی ہوئی ہوتی ہیں ان کو ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق اس خوراک سے جو وہ کھاتی ہیں وہ نہیں مل رہا ہوتا جو اس کو ایگ دینے کے لیے ریکوائرڈ ہے پروٹین یا وٹامن کی، تو اس لیے وہ کبھی ناغہ کر جاتی ہیں اور کبھی وہ انڈا دیتی ہیں، اور اس کا نقصان یہ ہوتا ہے برڈ کو کہ جب برڈ کو انڈا دینے کے لیے غذائیت نہیں مل رہی تو وہ اپنے جسم سے کیلشیم لیتا ہے، اپنی ہڈیوں سے کیلشیم لیتا ہے اور وہ جلد بیمار ہو جاتا ہے اور اس کی ایگ پروڈکشن جلد ختم ہو جاتی ہے۔ چونکہ کمرشل فیڈ میں یہ ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں اس لیے آپ کا برڈ بھی ہیلدی رہتا ہے اور آپ کو جو ہے نا ایک ہیلدی ایگ ملتا ہے۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔